अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम सूरत फलक की आयत नंबर 3 सीखेंगे। लफ्ज़ी तर्जुमा पहले करते हैं। आयत आपके सामने है। व और मिन से शर्री, इसके मतलब है शर है, इसका मतलब बुराई है, नुकसान है। जो आपको आसान लगता है वो याद कर लीजिए। व मिन शर्री और शर से, गासिकिन अंधेरा करने वाली, मुराद इससे रात है। गासिकिन अंधेरा करने वाली यानी रात। इज़ा जब, इज़ा के 2 मानी हैं पूरे कुरान पाक में, एक है जब और एक है तब, लेकिन मोस्टली जब के मानी देता है और यहाँ इस आयत में भी जब के मानी दे रहा है। इज़ा जब, वक़ब वो दाखिल हो जाए या फिर छा जाए या फैल जाए। जो आसान आपको लगता है आप वो याद कर लीजिए। तीनों ही इसके मतलब हैं, वो दाखिल हो जाए, छा जाए या फैल जाए। बामुहावरा तर्जुमा, और अंधेरी रात के शर से जब वो छा जाए, और अंधेरी रात के शर से जब वो छा जाए। अब हम पहली आयत में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि कह दीजिए कि मैं सुबह के रब की पनाह चाहता हूँ हर उस चीज़ के शर से जो उसने पैदा की। और अब आगे इस आयत में बताया और अंधेरी रात के शर से जब वो छा जाए। अब ये जो सूरत फलक है इसमें हम बैरूनी ख़तरात से पनाह मांग रहे हैं जिनसे हमारी दुनिया असरअंदाज होती है, दुनिया तबाह हो सकती है। जैसे कि ये देखिए अंधेरी रात ये नज़र आती है, इसमें जितना शर है ये अगर हमारे ऊपर शर हो जाए या उसका असर, तो इससे हमारी दुनिया तबाह हो सकती है। ये आज हम तफसील से देखेंगे कि क्या है रात की तारीकी का शर। तो सूरत नास जो है उसमें अंदरूनी ख़तरात से हम पनाह मांगते हैं अल्लाह ताला की, कि जिनसे हमारे ईमान को ख़तरा लाहक होता है और हमारी आखिरत तबाह हो सकती है। तो अब हम तशरीह करेंगे इस आयत की, लेकिन उससे पहले एक अहम बात डिस्कस कर लें हम कि इस्लामी दिन, मुसलमानों का दिन मगरिब से शुरू होता है और अगले दिन मगरिब तक ख़त्म हो जाता है। यानी हमारा दिन मगरिब से रात से शुरू होता है। इस्लामी तारीख़ मगरिब के वक्त से चेंज हो जाती है। हम लोग कमरी कैलेंडर फॉलो करते हैं। चाँद को ही देखकर इस्लामिक महीना जो है हमारा शुरू होता है। चाँद को देखकर ही ईद और रमज़ान का तयन किया जाता है। और बाकी जो दुनियावी तारीख़ और दिन है वो शमसी कैलेंडर के हिसाब से 12 बजे से 12 बजे तक चलता है। तो ये बात आप अपने बच्चों को भी बताइए। अब पहली बात ये कि इसमें इस आयत में रात की तारीकी के शर से पनाह मांग रहे हैं हम अल्लाह ताला की। तो ये बात समझ लीजिए कि रात जो है बज़ाते ख़ुद शर वाली नहीं होती, बल्कि रात के वक्त जो काम हो रहे होते हैं ना वो शर वाले होते हैं। अंधेरे की वजह से बहुत सारी ख़राबियाँ और बुराइयाँ जो हैं जन्म लेती हैं। अक्सर जराइम और मुतालिम जो हैं रात की तारीकी में ही होते हैं। रात के औकात में ही क्लब, कैसीनो, डिस्को, बाज़ार हुसन, स्मगलिंग वग़ैरह ऐसी शैतानी सरगर्मियाँ जो हैं अरूज पर होती हैं। और इस वक्त में हशरातुल अर्ज़ जो हैं, मूज़ी जानवर जो हैं, चोरों और डाकुओं के फैलने और दुश्मनों के हमले का वक्त होता है। वो क्यों? क्योंकि अक्सरियत घरों में आराम कर रही होती है और ऐसे वक्त में कोई दखल अंदाजी करने वाला नहीं होता। जादू की तासीर भी जो है वो रात में ज़्यादा होती है। मगरिब के वक्त जिन्नात व शयातीन जो हैं और दीगर मखलूक़ात जिनको हम देख नहीं सकते ज़मीन में फैल जाते हैं। हमारे प्यारे नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया, मफ़हूम है जिसका इन शॉर्ट बताऊंगी, कि सूरज ग़ुरूब हो जाए तो शयातीन हर तरफ फैल जाते हैं, इसलिए अपने बच्चों और जानवरों को समेट रखो। हम लोगों को रात के वक्त अकेला सफ़र करने से भी मना किया गया है कि अगर बहुत ज़रूरी हो निकलना तो एक साथी कम से कम साथ ले लिया जाए, क्योंकि हम नहीं जान सकते कि सफ़र के दौरान क्या होने वाला है। बहुत सारी चीज़ें जैसे जिन्नात वगैरह इंसानी रूप धार कर सामने आ सकते हैं, डरा सकते हैं, कोई शरारत कर सकते हैं, कोई नुकसान पहुंचा सकते हैं या इंसान पर काबिज़ हो सकते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं ये रात के वक्त ज़्यादा हैं इनका शर।
صبح ہوتے ہی ان سب چیزوں کا تسلط ختم ہو جاتا ہے، فجر کی اذان سے ہی شیاطین واپس ہو جاتے ہیں اور شیطانی انسانوں کی سرگرمیاں بھی دم توڑ جاتی ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث سے مبارکہ ہے، حوالہ نمبر اس کا ہے 3280، آپ نیٹ پر بھی تلاش کر سکتے ہیں اور بک میں بھی کھول کے پڑھ سکتے ہیں۔ رات کا اندھیرا شروع ہونے پر یا رات شروع ہونے پر اپنے بچوں کو اپنے پاس گھر میں روک لو، کیونکہ شیاطین اس وقت پھیلنا شروع کرتے ہیں۔ پھر جب عشاء کے وقت میں سے ایک گھڑی گزر جائے تو ان کو چھوڑ دو، پھر اللہ کا نام لے کر اپنا دروازہ بند کرو، اللہ کا نام لے کر چراغ بجھا دو، پانی کے برتن پر اللہ کا نام لے کر ڈھک دو اور دوسرے برتن بھی اللہ کا نام لے کر ڈھک دو، اور اگر ڈھکن نہ ہو تو درمیان میں ہی کوئی چیز رکھ دو۔ اب اس حدیث میں سبحان اللہ بہت ساری حکمتیں پوشیدہ ہیں۔ بچوں کو مغرب ہوتے ہی گھر میں بلانے کی کیا حکمت ہے؟ تو جیسے بتایا آپ کو کہ مغرب کے وقت جو ہیں اللہ تعالیٰ کی مخلوقات زمین پر اترتی ہیں، شیاطین پھیل جاتے ہیں، جن بھی، تو یہ زیادہ تر بچوں پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ جیسے آپ نے سنا ہوگا کہ بچے کو آسیب ہو گیا ہے، باولا ہو گیا بچہ، یا جن کا قبضہ ہو گیا ہے، یا بچہ اپنے حواسوں میں ہی نہیں ہے۔ پچھلے وقتوں میں بھی آپ نے بڑے بزرگوں کو سنا ہوگا کہ مغرب کے وقت چھت پر نہ کھڑے ہوا کرو، باہر نکلتے وقت رات کو پرفیوم نہ لگاؤ، رات کے وقت جو ہے اسپیشلی مغرب کے وقت بال کھلے مت چھوڑو، چھت پر نہ جاؤ۔ تو جو پہلے لوگ تھے وہ احادیث پڑھتے بھی تھے اور اس پر عمل بھی کرتے تھے۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں بھی روز کی ایک حدیث پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ تو اب ان کے علاوہ رات کی تاریکی میں اور کیا کیا شر ہے؟ تو اس کے علاوہ جو چیزیں دن میں نقصان دہ نہیں ہوتی ہمارے لیے، وہ رات کو اندھیرے میں نقصان دہ ہو سکتی ہیں۔ جیسے دن میں کوئی سانپ دیکھ لے تو وہ اپنا دفاع کرنے کے قابل ہوتا ہے، کیونکہ اس کو نظر آ گیا اور وہ پھر پوری کوشش کرتا ہے سانپ کو مارنے کی، اور پھر اس طرح سے وہ نقصان سے بچ جاتا ہے۔ اور رات کی تاریکی میں یہی سانپ ڈس سکتا ہے انسان کو، کیونکہ وہ دیکھ نہیں پاتا۔ پھر اسی طرح رات کے وقت اگر انسان چل رہا ہے، گٹر پر ڈھکن نہیں ہے، تو دن میں تو اگر ایسا ہو تو انسان جو ہے دیکھ لیتا ہے، دائیں بائیں ہو کر چلا جاتا ہے، مگر رات کی تاریکی میں کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا اور اس کے اندر گر سکتا ہے، کسی چیز سے ٹکرا سکتا ہے، انجانے میں کسی حادثے کا شکار ہو سکتا ہے۔ تو یہ جو رات کی تاریکی ہے، اگر اس سے بچنے کا اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اور طریقہ بھی بتا رہے ہیں ہمیں کہ ہم رات کی تاریکی سے بچنے کے لیے اللہ کی پناہ مانگے، تو سوچئے پھر کہ اس کے اندر کتنا شر ہوگا، کتنا نقصان ہے اس کے اندر۔ اب زندگی کا اصول بنائیے، خود کو اور اپنے بچوں کو عادت ڈالیے کہ جتنے بھی زندگی کے کام ہیں، جیسے باہر آنا جانا، پکنک، لانگ ڈرائیو، بازار جانا، سفر کرنا، کسی کو وزٹ کرنا، ان سب کاموں کو دن کے دن ہی میں نمٹائیے اور مغرب کے وقت پر گھر پر رہنا سیکھیے، سوائے عشاء کی نماز کے کہ جو مسجد میں ہی ادا کریں تو بہتر ہے۔ اور اپنے بچوں کو رات کے وقت باہر رہنے، اوور نائٹ سٹے کرنے کی اجازت مت دیں، کیونکہ اب جو دور چل رہا ہے نا، اب ہم فتنوں کے دور میں داخل ہو چکے ہیں۔ رات کو آرام کے لیے اور اللہ کی عبادت کے لیے مخصوص کر لیں تاکہ رات کی تاریکی کے شر سے محفوظ رہ سکیں۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے، آمین۔ آج کا لیسن یہیں تک۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔